बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे नाजरीन, आज हम आपको एक ऐसा वाक़या बताएंगे जो सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक शौहर ने अपनी बीवी को गैर मर्द के साथ जिना करते हुए अपनी आंखों से देख लिया। ये एक ऐसा वाक़या है जिसे सुनकर इंसान का दिल दहल जाए। सोचिए, जब कोई मर्द अपनी बीवी को धोखा देते हुए देखे तो उसकी क्या हालत हो सकती है। क्या वह उस पल को सहन कर सकता है? क्या वह उस दर्द को बर्दाश्त कर सकता है जो उसकी आंखों के सामने उसकी बीवी किसी और मर्द के साथ जिना कर रही हो। ये एक बहुत ही दिल दहला देने वाली और इबरतनाक वाक़या है जो हमें बहुत कुछ सिखाती है। इस वाक़े से हम ये समझते हैं कि रिश्तों में विश्वास और ईमानदारी कितनी अहम होती है। अगर इस रिश्ते में किसी एक तरफ से भी विश्वास टूटता है तो उसका असर सिर्फ दोनों के बीच नहीं बल्कि पूरी ज़िंदगी पर पड़ता है। सोचिए, जब उस शख्स ने अपनी बीवी को गैर मर्द के साथ देखा तो उसके दिल पर क्या बीती होगी। इस दर्द और इस सच्चाई से कैसे वह बाहर निकला और किस तरह अपने इस मामले का हल निकाला, ये सब आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर हम किसी को धोखा देते हैं तो उसका परिणाम क्या हो सकता है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस शख्स ने अपनी बीवी को धोखा देते हुए देखे जाने के बाद अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या सलाह ली। इस पूरे वाक़े में जो सीखने की बातें हैं वो आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एक शख्स ने अपनी बीवी को गैर मर्द के साथ हम बिस्तरी करते हुए देख लिया तो क्या हुआ। नाज़रीन, किसी मर्द में हम बिस्तरी की ख्वाहिश ज़्यादा हो और उसकी बीवी में कम हो, या फिर किसी मर्द में हम बिस्तरी की ख्वाहिश कम हो और उसकी बीवी में बहुत ज़्यादा हो, तो दोनों ही सूरतों में ऐसे जोड़ों का एक दूसरे के साथ ज़िंदगी गुजारना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ऐसे जोड़ों के अंदर अगर अल्लाह ताला का खौफ ना हो तो ऐसे मर्द दूसरी औरतों के साथ और ऐसी औरत गैर मर्दों के साथ नाजायज़ रिश्ते कायम कर लेते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का एक बहुत ही इबरतनाक वाक़या बताने वाले हैं, जिसे एक शौहर ने अपनी बीवी को गैर मर्दों के साथ में जिना करते हुए अपनी आंखों से देख लिया। उसके बाद जब वह ये मामला लेकर अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जवाब उस शख्स को दिया तो वह जवाब सुनकर आप हैरान और परेशान हो जाओगे। इसीलिए बहुत ही खास वीडियो है। नाजरीन, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में या रसूल अल्लाह लिखकर आगे पहुंचा दीजिएगा ताकि और भी लोग इसे इबरत हासिल कर सकें। नाजरीन, सही बुखारी शरीफ से हज़रत उमर असलानी अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि एक मर्तबा एक शख्स ने अपनी बीवी को किसी गैर मर्द के साथ जिना करते हुए उसे अपनी आंखों से देख लिया। ये देखकर वह शख्स बेहद ही ज़्यादा गुस्से में आया और अपनी बीवी से सख्त नाराज़गी जाहिर की और इस बात से खफा होकर वो शख्स हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश हुआ और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने घर में दाखिल हुआ और क्या देखता हूँ मेरी बीवी किसी गैर मर्द से जिना कर रही है। या रसूल अल्लाह, अब मुझे क्या करना चाहिए। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त नाराज़ हुए और आपका चेहरा मुबारक लाल हो गया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, गवाह रहना, तुम्हारी पीठ पर कोड़े पड़ेंगे। ये कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा मुबारक दूसरी तरफ फेर लिया। इसका मतलब ये था कि कोई भी शख्स अपनी बीवी के बारे में ऐसी बातें किसी गैर मर्द को बिल्कुल ना बताएं। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया और अपनी नाराज़गी जाहिर की।
اس حدیث کے حوالے سے علامہ نقوی لکھتے ہیں کہ اس حدیث میں اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو یہ پیغام دیا کہ مجھ کو یہ بات بالکل بھی اچھی نہیں لگی کہ اگر آپ اپنی بیوی کو زنا کرتے ہوئے دیکھ لیں، اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں، تو یہ بات کسی کو آ کر نہ بتائیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے شخص، اگر تم اپنی آنکھوں سے دیکھ لو کہ تمہاری بیوی زنا کرتی ہے، تمہیں چاہیے کہ فوراً اس وقت طلاق دے دو، لیکن تمہیں یہ اجازت نہیں کہ تم اس کے راز کو پیش کرو۔ یاد رکھو، اسے کبھی بھی معاشرے میں ذلیل مت کرو، اسے صرف طلاق دے کر چھوڑ دو۔ اس کے بعد بھی اگر کوئی تم سے پوچھتا ہے کہ آپ دونوں میں طلاق کیسے ہوا، تو اتنا ہی جواب دینا، ہم دونوں میں نہیں بنتی تھی، اسی وجہ سے ہم دونوں الگ ہو گئے۔ پیارے ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس بتایا ہے۔ لباس انسان کی زینت کو بڑھاتا ہے اور عیبوں کو چھپاتا ہے، اور میاں بیوی کو بھی چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کا لباس بن کر ایک دوسرے کے عیبوں کو چھپائے۔ کوشش کرے کہ ایک دوسرے میں اگر کسی سے کوئی غلطی ہو تو پیار سے سمجھائے، محبت سے سلجھائیں اور غلطیوں کو معاف کر دیں۔ ناظرین، اب آپ یہ سن لو، ایک نوجوان مرد نے ایک خوبصورت لڑکی سے زنا کر لیا، لیکن ناظرین، ایسی عورت اور مردوں کا جب انتقال ہوگا تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو سخت عذاب دے گا جسے سن کر آپ کی روح کانپ جائے گی، آپ کا دل تڑپ اٹھے گا۔ جو شخص زنا کرتا ہے یا شراب پیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے اندر سے ایمان اس طرح سے نکال لیتا ہے جس طرح آدمی کپڑا اپنے شریر سے اتار دیتا ہے۔ جو شخص کسی عورت کے شوہر کی غیر موجودگی میں اس کے بستر پر بیٹھا یا اسے زنا کرنے کا ارادہ کیا تو قیامت کے روز اللہ تعالیٰ اس پر ایک زہریلا سانپ مسلط کر دے گا۔ زنا کاری ایک شیطانی عمل ہے اور اس کا انجام بہت ہی دردناک اور خوفناک ہوتا ہے۔ آج ہم آپ کو ایک ایسے ہی واقعہ کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جہاں ایک شوہر نے اپنی بیوی کو اپنی آنکھوں سے غیر مرد کے ساتھ زنا کرتے ہوئے دیکھ لیا، اور پھر جو ہوا اسے سن کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، جو تھوڑی دیر کی لذت کے بعد زندگی بھر کی ملامت اور افسوس کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ ناظرین، ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ زنا کاری کی سزا کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا، جو شخص زنا کرے گا اسے آگ سے بنا ہوا لباس پہنایا جائے گا، اور وہ لباس اتنا بھاری ہوگا کہ اگر اسے کسی بہت بڑے پہاڑ کے اوپر رکھ دیا جائے تو وہ پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ اللہ اکبر۔ اللہ فرماتا ہے کہ جو شخص زنا کرتا ہے اسے آسام میں ڈالا جائے گا۔ آسام کے بارے میں علماء دین نے لکھا ہے کہ یہ جہنم کی ایک ایسی گھاٹی ہے جہاں جہنم کے سب سے خطرناک اور بھیانک عذاب موجود ہیں۔ آج ہم اسی سلسلے میں آپ کو ایک ایسا واقعہ سنانے جا رہے ہیں جسے ایک شوہر نے اپنی بیوی کو اپنی آنکھوں سے غیر مردوں کے ساتھ زنا کرتے ہوئے دیکھ لیا، اور پھر جو ہوا اسے سن کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ وہ جہنم کا ایک گڈھا ہے۔ جب اس کا منہ کھولا جائے گا تو اس کی بدبو سے تمام جہنمی چیخ اٹھیں گے۔ ساتوں آسمان، ساتوں زمینیں اور پہاڑ زناکار پر لعنت بھیجتے ہیں۔ قیامت کے دن زنا کرنے والے مرد اور عورت کی شرمگاہ سے اس قدر بدبو آئے گی کہ جہنم میں جلنے والے دوسرے لوگ بھی اس بدبو سے پریشان ہو جائیں گے۔ یہ کتنا بھیانک منظر ہوگا، اس کا صرف تصور ہی روح کو کانپنے کے لیے کافی ہے۔ لہٰذا ناظرین، زنا کاری سے دور رہیں، اپنی نفس کی خواہشات پر قابو رکھیں اور اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کریں کہ وہ ہمیں زنا سے بچائے، ہمارے دلوں کو پاک رکھیں اور شیطان کی ہر چال سے محفوظ رکھیں۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ پوری بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ناظرین دل سے اسے ایک لائک ضرور کر دو اور کامنٹ باکس میں یا رسول اللہ ضرور لکھ دیجئے۔